आईनी अदालत के चीफ जस्टिस की तकर्री सदर मुमलिकत करेंगे। आईनी तरमीम के मुताबिक आईनी अदालत का सरबराह बाकी जजेस की नामजदगी खुद करेगा और आईनी अदालत 7 जजेस पर मुश्तमिल होगी। पार्लियामेंट की मुश्तरका कमेटी की तरफ से आईनी अदालत के क़याम की मंजूरी। तरमीम के तहत जो जज ट्रांसफर पर रजामंद नहीं होगा उसे रिटायर्ड तस्वुर किया जाएगा। 27वीं आईनी तरमीम के मुसवदे में ANP की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा के नाम से खैबर हटाकर पख्तूनख्वा रखने की तरमीम पेश। ज़ेर अल्तवा मुकदमात 1 साल में निपटाए जाएंगे। MQM के बल्दियाती नुमाइंदों को फंड से मुतालिक तरमीम पर इत्तेफाक। बलोचिस्तान असम्बली की नशिस्तें बढ़ाई जाएंगी। अपोजिशन इत्तेहाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन ने 27वीं आइनी तरमीम के खिलाफ एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर दिया। आज से तहरीक शुरू, पार्लियामेंट को नहीं चलने देंगे। चेयरमैन महमूद खान अचकज़ई की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, एहतजाजी मुहिम के आगाज़ पर रात 8:30 बजे नारे लगाने का ऐलान। आज का नारा, ऐसे दस्तूर को हम नहीं मानते। मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर ने कहा, 27वीं तरमीम अशराफिया के मफादात के लिए आइन का ताल्लुक़ सियासी शख्सियात से होता है। सेनेटर राजा नासिर अब्बास का कहना था कि पार्लियामेंट और अदलिया को तबाह किया जा चुका है। तरमीम का रास्ता रोकने के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 27वीं आईनी तरमीम में प्राइम मिनिस्टर को इस्तिस्ना देने की तरमीम फौरी वापस लेने की हिदायत कर दी। मुंतखब वज़ीर आज़म कानून और अवाम के सामने जवाबदेह है। समाजी राबते की वेबसाइट एक्स पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम। तरमीम शेख काबीना की मंजूर शुदा मुसवदे में शामिल नहीं थी। वज़ीर आज़म ने मुअज़्ज़िज़ सेनेटर्स के खुलूस का शुक्रिया अदा किया। कहा, हिदायत के बाद शेख फिलफौर वापस ली जाएगी। विफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ को भी फैसले से आगाह कर दिया गया। 27वीं तरमीम पर नून लीग और पीपल्स पार्टी के मुज़ाकरात में पेश रहा। पीपल्स पार्टी ने सदर को ताउम्र इस्तिस्ना देने का मुतालबा पेश कर दिया। आइन की शेख 248 सिर्फ ओहदे के दौरान इस्तिस्ना देती है। पीपल्स पार्टी चाहती है ये मुद्दत आगे बढ़े। पीपल्स पार्टी का नैब के खात्मे का भी मुतालबा। मीसाक़ जमहूरियत का हवाला दिया गया। नैब की जगह पार्लिमानी निगरानी में खुद मुख्तार एहतसाब कमीशन के क़याम की तजवीज़। तरमीम का हतमी मुसवदा पार्लिमानी कमेटी के जायजे के बाद असम्बली और सेनेट में पेश किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नौजवानों को बाइख्तियार बनाने की पॉलिसियाँ बनाई। लैपटॉप स्कीम नौजवानों को बाइख्तियार बनाने के सिलसिले की एक कड़ी है। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने वर्चुअल तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि हुनरमंद इंसान ही पाकिस्तान के मुस्तकबिल की बेहतरीन सरमायाकारी हैं। हुकूमत नौजवानों को हुनर और जदीद टेक्नोलॉजी से आरास्ता करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रही है। उन्होंने फारिगुल तहसील तलबा को इन्हें ख्वाहिशात पेश करते हुए कहा, पाकिस्तान के नौजवानों के हुनर और तख्लीकी सलाहियतों की दुनिया मुतरफ है। फैसलाबाद के कौमी असम्बली के हल्का NH 96 में के ज़िमनी इंतखाबी दंगल के लिए पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार ने निजी उम्मीदवार के लिए मैदान खुला छोड़ दिया। नून लीग को एक और कामयाबी मिल गई। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार वकास खरल लीगी उम्मीदवार बिलाल चौधरी के हक़ में दस्तबरदार। तहसील जड़ामाला के हल्का 96 में नून लीग के सेनेटर तलाल चौधरी के भाई बिलाल चौधरी मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार के तौर पर इलेक्शन लड़ रहे हैं। पीपल्स पार्टी के साबिक MPA राय शाहजहां खरल और साबिक टिकट होल्डर राय वकास खरल ने जलसे के दौरान नून लीग के उम्मीदवार के हक़ में दस्तबरदार होने का ऐलान किया। सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान हज 2026 के लिए इंतजामात और सहूलियात से मुतालिक बाज़ाब्ता मुआहिदा तय पा गया। सऊदी नायब वज़ीर हज व उम्रा डॉक्टर अब्दुल फताह बिन सुलेमान और विफाकी सेक्रेटरी मजहबी उमूर डॉक्टर अताउर रहमान ने जद्दा में हज मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए। विफाकी सेक्रेटरी मजहबी उमूर का मेहमान नवाजी और सहूलियात की फराहमी के लिए सऊदी हुकूमत से इज़हार तशक्कुर। आइंदा साल भी पाकिस्तानी हुज्जाज कराम को आला मयार की सहूलियात फराहम की जाएंगी। सरकारी और प्राइवेट हज स्कीमों के इंतजामात बर वक्त और मौसर तरीके से मुकम्मल करने के लिए पुरअज़्म। वज़ीर आला पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की ज़ेर सदारत पब्लिक सर्विस कमीशन से मुतल्लिक़ इजलास। हुक्काम को जनवरी में प्रोविंशियल मैनेजमेंट सर्विस की नई असामियों का ऐलान यकीनी बनाने की हिदायत। PMS की असामियाँ मुश्तहर करने के लिए होम वर्क शुरू किया जाए। डिजिटलाइजेशन से कारकर्दगी और शफाफियत दोनों यकीनी बनाई जाएँ। सुहेल आफरीदी ने कहा, गैर ज़रूरी इंसानी मदाखलत और सिफारशी कल्चर ख़त्म करने के लिए तमाम उमूर को डिजिटल किया जाए। वज़ीर आला की पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत भर्तियों का अमल भी तेज़ करने की हिदायत।
FIA نے جعلی پاکستانی شہریت حاصل کرنے کی کوشش ناکام بنائی، افغان شہری صدیق اللہ سمیت 4 ملزمان گرفتار۔ یونس خان نے خود کو افغان شہری کا والد ظاہر کر کے جعلسازی میں مدد دی۔ فیاض خان اور سمیع اللہ بطور گواہ اور تصدیق کنندگان ملوث۔ صدیق اللہ کی جعلی شہریت کی تصدیق غیر قانونی قرار دے دی گئی۔ گرفتار ملزمان کے خلاف تفتیش کا آغاز، مزید کارروائی جاری ہے۔ چودھری شجاعت حسین سے جرمن سفیر کی ملاقات، صوبائی وزیر شافع حسین اور وفاقی وزیر صالح حسین بھی موجود تھے۔ جرمن سفیر نے چودھری شجاعت حسین کی خیریت دریافت کی۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، دو طرفہ تجارت پر تبادلہ خیال، دو طرفہ تجارت بڑھانے کے لیے عملی اقدامات پر زور، پاکستان اور جرمن سرمایہ کاروں کے درمیان جوائنٹ وینچر کے امکانات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق MNA افتخار احمد چیمہ دل کا دورہ پڑنے کے باعث انتقال کر گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کا اظہار تعزیت۔ وزیر اعظم نے مرحوم کے بھائی سابق IG موٹرویز ذوالفقار احمد چیمہ اور سابق رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر نثار احمد چیمہ سے ٹیلی فون پر تعزیت کی۔ مرحوم کے لیے دعائے مغفرت اور لواحقین کے لیے صبر و استقامت کی دعا۔ دکھ کی اس گھڑی میں ان کے خاندان کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ مفکر پاکستان علامہ اقبال کا 148ویں یوم ولادت آج ملک بھر میں منایا جا رہا ہے۔ لاہور میں مزار اقبال پر گارڈ کی تبدیلی کی تقریب، پاک بحریہ کے چاق و چوبند دستے نے اعزازی گارڈ کے فرائض سنبھال لیے۔ ریئر ایڈمرل سہیل احمد مہمان خصوصی تھے۔ پاکستان رینجرز پنجاب کا دستہ فرائض مکمل کر کے مزار سے رخصت ہو گیا۔ امیر البحر نوید اشرف اور نیول افسران کی جانب سے مزار اقبال پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا یوم اقبال پر مشترکہ پیغام، کہا علامہ اقبال کا فکری ورثہ آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ رہے گا۔ صدر آصف علی زرداری نے اپنے پیغام میں کہا کہ اقبال نے بر صغیر کے مسلمانوں میں آزادی کا شعور پیدا کیا۔ اقبال کے نظریات نے پاکستان کی قومی شناخت کی تشکیل میں بنیاد فراہم کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا کہ علامہ اقبال کے الفاظ نے امت مسلمہ کو جد و جہد آزادی کی ترغیب دی۔ اقبال کے افکار نے امید کا وہ چراغ روشن کیا جو منزل کا پتہ دیتا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا علامہ اقبال کو شاندار خراج عقیدت۔ انہوں نے اپنے پیغام میں کہا، اقبال کے فکر نے مسلمانوں میں خودی اور وقار کا جذبہ بیدار کیا۔ پاکستان علامہ اقبال کے خواب کی تعبیر ہے۔ اقبال کا فلسفہ خودی، نوجوانوں کے لیے حوصلہ، ایمان اور خود اعتمادی کا پیغام ہے۔ ہمیں اقبال کے اصولوں پر عمل کرتے ہوئے ترقی، اتحاد اور امن کے لیے کوششیں کرنی رہی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا علامہ اقبال کے یوم پیدائش پر خصوصی پیغام، قوم کے لیے خودداری کا درس علامہ اقبال کا بہت بڑا احسان ہے۔ مریم نواز نے اپنے پیغام میں کہا کہ اقبال کے افکار پر عمل سے پاکستان فلاحی اور اعتدال پسند ریاست بن سکتا ہے۔ شاعر مشرق نے بر صغیر کے مسلمانوں کو آزادی کا شعور دیا، نوجوانوں کو خودی کا پیغام دیا۔ فلسفہ خودداری پر عمل علامہ اقبال سے حقیقی اظہار محبت ہے۔ علامہ اقبال کے افکار پر عمل سے پاکستان سیاسی، معاشی اور سماجی طور پر مضبوط ہو سکتا ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کا علامہ اقبال کی سالگرہ پر پیغام، علامہ اقبال کے افکار نے نوجوانوں کو خودی شناخت اور شعور سے روشناس کرایا۔ اقبال کا پیغام روحانی خود ارادیت، علم کی اہمیت کا درس دیتا ہے۔ شرجیل میمن نے اپنے پیغام میں کہا، نوجوان اقبال کے افکار کو اپنی زندگی کا حصہ بنائے۔ اقبال کی شاعری بتاتی ہے کہ خودی کے بغیر قومیں بلندی حاصل نہیں کر سکتی۔